अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब की कंट्रोवर्सी के हवाले से अपना मौक़िफ़ दिया। अब तमाम भाइयों को मालूम होगा कि पिछले दिनों मुफ्ती तारिक मसूद साहब पर बहुत से बरेलवी उलमा किराम ने गुस्ताखी का फतवा लगाया था, क्योंकि मुफ्ती साहब ने अपने एक बयान के दौरान कुरान पाक के हवाले से ये बयान कर दिया था कि कुरान पाक में बहुत सी जगह बज़ाहिर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नजर आती हैं। जैसे ही ये बयान सोशल मीडिया पर आम हुआ था तो उसके बाद मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने बाकायदा अपनी वीडियोस के अंदर इस पर माफ़ी मांगी थी, लेकिन मुफ्ती साहब की माफ़ी मांगने के बावजूद भी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से ये बयान किया कि ऐसे माफ़ी नहीं मांगी जाया करती। और उम्मी होने पर एक सोशल मीडिया मौलाना ने बहस शुरू कर दी और कहा कि कवायद के मुताबिक यूँ होना चाहिए। तो उनको ये मदारिस चलाते हैं, इनको ये पता नहीं कि कुरान कवायद के ताबे नहीं है, कवायद कुरान के ताबे होंगे। जब कुरान नाजिल हुआ तो ये ग्रामर, सर्फ, नहू, ये कुछ उलूम नहीं थे। तो इसलिए ये एक और गुमराही का रास्ता खोलना था कि अल्लाह के कलाम को बंदों के बनाए हुए कवायद और ज़वाबित के ताबे किया जाएगा। ये तो एक और फितने का दरवाज़ा खोलना है। फिर उम्मी के माना अनपढ़, यानी आपने किसी के सामने ज़ानुए तलम्मुस तय नहीं किया। इमाम अहले सुन्नत ने इसका तर्जमा किया कि बेपढ़े लिखे। अनपढ़ तो जाहिल को कहते हैं। और इसके बाद भी ये कोई तौबा नहीं है कि अगली तकरीर में कोई और तावील शुरू कर दें। नेक्स्ट अपडेट ये है कि आजकल सोशल मीडिया पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, जहां पर एक खातून डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से ये सवाल करती हैं कि हमारे इलाके के मजहबी लोग बच्चों के साथ बदफेली करते हैं। तो इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब शदीद गुस्सा हो गए और उन्होंने उल्टा उस इस्लामी बहन को ही डांट दिया और ये कहा कि तुम्हें इस पर तौबा करनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पर इस्लामी माहौल हो वहाँ पर ये सब चीज़ें एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के इसी रवैये पर रिसेंटली सैयद मुजम्मिल शाह साहब और मुफ्ती फजल हमदल साहब ने उन्हें क्रिटिसाइज किया। मैं चाहता हूं कि आप भी मेरे साथ उनकी ये वीडियो जरूर देखें। तो मैं जहां से बिलोंग करती हूं वहां पे सर कंप्लीट इस्लामिक रिलीजियस सोसाइटी है। आपके विजडम के मद्देनजर, यानी अकॉर्डिंग टू योर विजडम, क्या रीजन हो सकती है कि सर वहां पे ड्रग एडिक्शन, एडल्ट्री, पीडोफाइल्स एंड डिफरेंट जैसे सूद और इस तरह के बुराइयां जड़ पा चुकी हैं। अब उसने एक बड़ा साउंड आर्गुमेंट करने की कोशिश की। बच्ची ने ये सवाल किया कि ये बड़ा रिलीजियस माशरा है, लकी मरवत जहाँ से मैं आई हूँ वहाँ पर इज्तिमात भी होते हैं, वहाँ पर जमातें भी जाती हैं। तो बच्ची ने ये सवाल किया, लेकिन एट द सेम टाइम वहाँ पर एडल्ट्री यानी कि जना बहुत आम हो चुका है, ड्रग्स बहुत हैं, पीडोफिलिया बहुत है, यानी कि बच्चों के साथ जो नाज़ेबा हरकत हैं और बच्चों को वायलेट करना वो बहुत आम हो चुका है। अब इसका मतलब था कि वो बच्ची कन्फ्यूज़ड है कि ये लोग किस किस्म के मुसलमान हैं जो इस तरह के काम कर रहे हैं। बट डॉक्टर नाइक कंप्लीटली टुक द गर्ल डाउन। उन्होंने ये आगे से कहा, पहले तो उन्होंने बहुत अग्रेसिवली उसको अप्रोच किया। उन्होंने कहा, ये आप कैसे कह सकती हैं कि एक माशरा इस्लामी भी है, वहाँ पीडोफिलिया भी हो रहा है, नहीं हो सकता। बहन जी, आपके कोई सवाल में तकरार है। आप कहते मेरा माशरा इस्लामिक है, फिर बोलते पीडोफाइल है। सर ये कह रही हूं कि वही पीडोफाइल्स बहन, आपने सवाल पूछा, आप जरा खामोश रहेंगी। डॉक्टर नाइक का पॉइंट भी ये था कि वो सही इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहे, लेकिन वो समझाया ऐसे गया कि सोशल मीडिया पे बड़े बड़े साफ़ियों ने भी उसको कंडेम किया कि इस तरह से ये तरीक़ाकार ऐसा नहीं है कि अगले को कुछ समझ आए, ये सिर्फ और सिर्फ कन्फ्रंटेशन और अटैक हो सकता है। तब बच्ची ने जो सवाल किया वो एक एम्बिवलेंस को शो करता है जो उसके ज़हन में एग्जिस्ट करती है। उसको क्लियर करने की बजाय डॉक्टर नाइक ने कहा, आप सुनना चाहती हैं मेरा जवाब या नहीं, अदरवाइज़ मेरा जवाब खत्म, खामोश हो जाएं। पहले तो ये, फिर उन्होंने ये कहा कि तुम्हारा सवाल ही गलत है। एंड पर उन्होंने ये कहा कि 10 बार सोचो इल्ज़ाम लगाने से पहले। उन्होंने ये कहा कि आपको माफ़ी मांगनी चाहिए। इसीलिए कभी भी किसी पे इल्जाम लगाने के पहले 10 बार सोचो। अगर ये आप अल्लाह के दरबार में सवाल करेंगे आप तो फंस जाएंगे मेरे बहन, आपको माफी मांगना चाहिए। उन्होंने ये कहा कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो माशरा जहाँ पर इस तरह के फॉलोअर्स मौजूद हों वहाँ पर ये सब कुछ होता है, तो इसलिए कोई खबर फैलाने से पहले तस्दीक कर लिया करें। डॉक्टर नाइक का जवाब ये था। अब इस पर यह है कि साहिल एक NGO है जिसने 2024 में रिपोर्ट किया कि पिछले साल 2023 में पाकिस्तान के अंदर 4000 से ज़ायद बच्चों के साथ ज़्यादती हुई है। 4000+ चिल्ड्रन हैव बीन वायलेटेड। ठीक है, 2024 के पहले 6 महीनों में 1600 बच्चों के साथ ये अमल हुआ है। तो वो बच्ची ये पूछना चाह रही थी कि एक मुआशरा जहाँ पे हर कोई हाइपोक्राइट बन के फिर रहा है, इधर एक्चुअल सेंस ऑफ रिलीजन कैसे आएगी? और उसका जवाब क्या था? माफ़ी मांगो, आपने गलत बात की है, आपने तस्दीक नहीं की ऐसा कुछ होने से पहले। इस तरह की बातें अगर आपने सुनी है आगे मीडिया पे देख के बढ़ा दी, ये फैक्ट है जो बच्ची कोट कर रही थी। क्या मदारिस के अंदर, क्या मसाजिद के अंदर यहाँ के वाक़यात मौजूद नहीं है? दुनिया भर के अंदर ये वाक़यात हो रहे हैं कि जो बच्चों के साथ यहाँ पर ज़्यादतियाँ होती हैं। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, इस सवाल का जवाब आप गोल कर गए हो, इसीलिए क्योंकि आप असल मज़हब को बयान नहीं करना चाहते, असल जो तालीमात हैं उनकी तरफ आप लोगों को लाना नहीं चाहते। क्या ये सब कुछ इस तरह
خواتین کو چھوڑ کر لڑکوں کے اپنے لیے نہیں رکھے ہوتے. ان علاقوں کے اندر یہ کلچر موجود ہے نا. اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ وہ مذہب کے اوپر بھی عمل کرنے والے ہوتے ہیں, اور رومال یہاں پہ رکھ کے جناب پنچے اوپر کر کے مسجد میں نماز کے لیے جا رہے ہیں. ماشاءاللہ کیا ہے, یہ تعلیمات موجود ہیں. تو ڈاکٹر صاحب بچی کو آپ یہ نہ کہیں کہ وہ معافی مانگے, اور اس نے کوئی اسلام کے اوپر الزام نہیں لگایا. جو موجود ہے, جس طرح کا اس کے سامنے اسلام پیش کیا گیا, اس نے اسی کے اوپر بات کی ہے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پر بہت سے علماء کرام یہ اعتراض کر رہے تھے کہ انہوں نے نادر علی صاحب کے پوڈ کاسٹ میں یہ کہا کہ جب ایک شخص نے ایک پروگرام کے دوران ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے بہت ہی مشکل سوال کیا تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے پاس بھی اس سوال کا جواب نہیں تھا, لیکن کچھ دیر کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا کہنا یہ تھا کہ ان پر اللہ کی طرف سے اس کا جواب الہام ہوا اور انہوں نے وہ جواب اس شخص کو دے دیا. لیکن نادر علی صاحب کے پوڈ کاسٹ میں ذاکر نائک صاحب نے اللہ کے الہام کے بجائے اللہ کے رسول کے الہام کے الفاظ استعمال کر دیے تھے. جب میں ریپیٹ کر رہا تھا کوشچن, اللہ کی طرف سے الہام آیا, وہی تو آتی نہیں, نبوت تو ختم ہو گئی, کوئی بول رہا تھا. لیکن الہام ایسی چیز ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول اپنے بندوں سے کبھی کبھی امیڈیٹلی مدد نازل کر دیتے, کہ اللہ کے رسول اپنے بندوں سے کبھی کبھی امیڈیٹلی مدد نازل کر دیتے. آخر کار کل کراچی کے بیان کے دوران ذاکر نائک صاحب نے سبقت لسانی کے حوالے سے اپنی وضاحت پیش کی. تو پوڈ کاسٹ کے بعد میرے بیٹے نے بولا, ابا آپ نے کیا کیا, کیا کہا میں نے؟ تو الہام میں اللہ کی طرف سے مدد آتی, میں نے غلطی سے کیا اللہ کے رسول کی طرف سے مدد آتی, اور میں ہوتا ہے نا سلپ آف دا ٹنگ. تو میرے بیٹے بولا ماشاء اللہ ابا کسے پکڑا نہیں ابھی تک کے, 5 ملین لوگ نے دیکھ لیا, کسے پکڑا نہیں, کوئی بھی بولے گا سلپ آف دا ٹنگ ہے. الہام تو اللہ کی طرف سے آتا ہے نا, تو ابھی اردو میں, اور اردو میں زیادہ سلپ آف دا ٹنگ ہوتا ہے. تو میں نے کہا کہ مجھے جواب پتا نہیں, اللہ کی مدد آتی, اللہ کے رسول کی مدد ہے, میں نے اللہ کے بدلے اللہ کے رسول کہہ دیا. تو اس کے اوپر سوشل میڈیا میں کل سے جنگ چڑھ گئی, پاکستان میں تو عام ہے نا پکڑنا, تو اس کے اوپر ڈیبیٹ شروع. ابھی میں اتنے بار تقریر کرتا ہوں, اگر ایسی کوئی مسٹیک نکالتا ہے جان بوجھ کے, بالکل غلط ہے. کیوں؟ وہ باقی لیکچر دیکھ چکا ہے میرے, کہ کبھی میں نے کہا, اگر 10 بار میں نے کہا کہ اللہ کی مدد, تو ایک بار اللہ کے رسول بول دیا میں نے, تو قیامت آ گئی. اس کو پکڑ کے کوئی بھی بڑا عالم کبھی بھی ایسا نہیں کہے گا, کبھی بھی نہیں کرے گا. یہ چھوٹے لوگ ہیں جو فیم چاہتے کہ میں ذاکر نائک کی غلطی نہیں کرا, میں کہاں کہتا ہوں کہ میں 100% صحیح ہوں. لیکن یہاں پر میں آپ تمام بھائیوں کو بتانا چاہوں گا کہ جب بہت سے علماء کرام نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی اس لفظ الہام کی وجہ سے ان پر کفر کے فتوے کا مطالبہ کیا, تو اس وقت انجینئر صاحب نے سامنے آ کر ان کا دفاع کچھ یوں کیا کہ ڈاکٹر صاحب اصل میں شرح صدر کا لفظ استعمال کرنا چاہتے تھے, غلطی سے انہوں نے الہام کا لفظ استعمال کر دیا. ابھی اتنا بڑا بلنڈر ہو گیا ڈاکٹر ذاکر نائک سے نادر علی کی پوڈ کاسٹ میں. وہ بیسیکلی یہی لفظ بولنا چاہ رہے تھے شرح صدر, ان کے منہ سے الہام نکل گیا. اس کے سارے بریلوی میرے پیچھے پڑ گئے کہ انجینئر صاحب جو ہے نا ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر کفر کا فتویٰ لگائیں. اور بھائی اس بیچارے کو اردو آتی نہیں ہے, اس کو عربی نہیں آتی, اس سے مسلمانوں کے اختلافات کا نہیں پتا, وہ تقابل ادیان کا اسٹوڈنٹ ہے. اس بیچارے کو ان گمبھیر مسائل کا, منطق کا, صوفیاء کے ایشوز کا, اختلافی موضوعات کے علی بے نہیں آتی. اس کے استاد کو بھی نہیں آتی تھی, ڈاکٹر اسرار صاحب کو یا احمد دیدار صاحب کو, یہ لوگوں کی فیلڈ ہی نہیں تھی. ایون ان کے جو استاد تھے مودودی صاحب, وہ بھی ایک جزوی طور پہ اختلافی موضوعات سے واقفیت رکھتے تھے. تو اس بیچارے سے الفاظ کا چناؤ غلط ہو گیا. وہ بیسیکلی شرح صدر کہنا چاہ رہا تھا, جو اس نے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں الہام کر دیا اس وقت جواب. اس طرح نہیں ہوتا بھائی, نہ اس طرح دین کے معاملات چلتے ہیں. اور وہ اگر میری فون پہ بات ہوئی ان سے یا کوئی ملاقات کے چانس بنے تو میں ان سے کہہ بھی دوں گا کہ یار اس کے اوپر آپ رجوع کریں, آپ نے کیا لفظ بولا ہے. اور مجھے پتا ہے ان کے الفاظ کا چناؤ کا مسئلہ ہے, ان کو اردو نہیں آتی, نہ ان کو یہ دقیق قسم کی ٹرمالوجیز آتی ہیں. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس. ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.